अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सबसे पहले आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दिया करें, मगर ज़रा तहज़ीब के साथ। हेलो हेलो बाजी, आपको बताना था कि चची नईमा की बेटी कल रात घर से भाग गई। आपको पता है? नहीं, मुझे तो नहीं पता। मैं तो पिछले 5 माह से चची नईमा की तरफ नहीं जा सकी। सुबह ड्यूटी पर आती हूँ तो रात हो जाती है घर जाते जाते। मुझे किसी की कोई खबर नहीं। बाजी, मुझे तो लगा आपको पता होगा। नहीं, मुझे नहीं पता, पर मुझे बहुत दुख हुआ। बाजी, जैसी चची की आते हैं दूसरों पर तोहमतें लगाने की, तो अब उनको पता चला होगा किसी पर झूठी तोहमत लगाएं तो उस पर क्या गुज़रती है। नहीं रोज़ी, ऐसा नहीं कहते। अल्लाह चची पर करम करे, राइसा रोज़ी को समझाते हुए बोली। तो रोज़ी ने पूछा, आप जाएंगी उनकी तरफ? तो राइसा ने जवाब दिया, नहीं, ऐसे मौके पर मैं जाकर क्या करूँगी। मुझे तो वैसे भी टाइम नहीं कहीं जाने का। ठीक है बाजी, जैसे आपकी मर्ज़ी। मैं फिर कॉल करूँगी, आप ड्यूटी पर हो इस वक्त। अल्लाह हाफिज़। ये कहते हुए रोज़ी ने फ़ोन बंद कर दिया। तो रईसा को रोज़ी की बातें माजी में ले गईं। रईसा के माँ बाप नहीं थे, वो चचा के साथ ही रहती थी और चचा उसे बहुत प्यार करते थे, जो चची को जहर लगता था। अपना काम निकलवाना हो तो चची उसे लाड प्यार से सारे काम करवा लेती थी और उधर चचा के कान भी भरती रहती थी। चचा सुनी अनसुनी कर देते। चची अक्सर सास से लड़ाई करती कि हम सांप पाल रहे हैं, खुद तो इसके माँ बाप मर गए, मेरे बच्चों का हक खाने के लिए इसे हमारे सर पर थोप गए। रईसा ये बातें सुनती तो अपने अल्लाह से फ़रियाद करती कि क्यों उसके माँ बाप छीन लिए। चचा रात को काम से आते तो अपने बच्चों के लिए कुछ न कुछ खाने के लिए ले आते, तो कहते रह जाते, यतीम बच्ची है, उसे भी कुछ दे आओ। तो चची अपने कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेती और कहती, इस घर में पल रही है हमारे टुकड़ों पर, यही काफ़ी है। मैं मज़ीद अपने बच्चों का हक नहीं मारने दूंगी। रईसा जवानी की सीढ़ी पर कदम रख चुकी थी, उसे सब समझ थी। अब तो कभी कभार अपने माँ बाप के बारे में कुछ सुनती तो चची से लड़ पड़ती कि वो मर चुके हैं, उनके बारे में कुछ ना बोला करें। चची और भड़क जाती, 2 की 6 बातें बनाकर रात को चचा आते तो उनको सुनाती। चची को ये हुनर हासिल था, जब काम करवाना हो तो शहद की पुड़िया बन जाती और रईसा समझती चची दिल से उसे अपनी बेटी मान कर कहती हैं। आज रईसा बुखलाई बुखलाई फिर रही थी। चची ने महसूस कर लिया कि रईसा के साथ कोई मसला है। पहले तो वो नोट करती रहीं और इंतज़ार करती रहीं कि सास किसी काम से बाहर जाए तो वो रईसा को इत्मीनान में ले। फिर चची को मौका मिल ही गया तो रईसा के पास आकर बोली, रईसा चलो दोनों बैठकर चाय पीते हैं, तुम तो मेरी बेटियों की तरह हो। तुम्हें अच्छा बुरा नहीं समझाऊंगी तो किसे कहूँगी। कल को तुमने ब्याह कर ससुराल जाना है तो वो लोग तो हमें ही बुरा कहेंगे ना कि हमने तुम्हें कुछ समझाया नहीं। मैं तो तुम्हारी माँ जैसी हूँ। रईसा को जैसे बहुत बड़ा आसरा मिल गया। तो रईसा ने चची को कहा, चची मुझे आपसे कुछ बात करनी है, मुझे डर लगता है चचा को पता चली तो वो मुझे ही कसूरवार ठहराएंगे। चची ने लाड़ दिखाते हुए कहा, तुम मुझे बताओ, मैं तुम्हारे चचा से कुछ भी नहीं कहूँगी। तो रईसा ने बताया, पड़ोस वालों के लड़के ने मुझे हाथ फेंका है छत से। चची थोड़ा और करीब हो गई, क्या लिखा है उसमें? तो रईसा ने वो हाथ चची के हाथ में थमा दिया जिसमें लिखा था, डियर, मुझे बहुत दुख होता है तुम्हें देखकर। तुम्हारे घर वाले तुमसे काम भी करवा लेते हैं और कदर भी नहीं करते। मैं छत से देखता रहता हूँ जो तुम लोगों के घर में होता है। अगर तुम चाहो तो अपने मसले मेरे साथ शेयर कर सकती हो, मैं किसी को नहीं बताऊँगा। हाथ पढ़कर चची ने रईसा को तसल्ली दी कि इसमें ऐसा वैसा कुछ भी नहीं लिखा, बस तुम इग्नोर करो और किसी को कुछ ना बताना। जब जवाब नहीं दोगी तो खुद ही पीछे हट जाएगा। ये हाथ मुझे दे दो, मैं फाड़ कर फेंक देती हूँ और तुम आराम करो। रईसा चची को सारी बात बताकर पुरसुकून हो गई। 2 दिन हो गए थे चची ने को हंगामा नहीं किया कोई। रईसा को तसल्ली होगी कि चची उसकी हमदर्द है। 2 दिन बाद फूफो आई तो रईसा को अपने साथ ले गई।
کہ میرے گھر کچھ دن رہ لو، مجھے پتہ ہے اپنی بھابھی کا وہ کیسی ہے۔ رئیسہ ہاتھ والی بات بھول بھال گئی اور پھوپھو سے بھی کوئی ذکر نہ کیا۔ ابھی پھوپھو کے گھر گئے اسے ہفتہ ہی ہوا تھا کہ اسے پتہ چلا پھوپھو کے سسرالی رشتہ داروں کے گھر سے اس کے لیے رشتہ آیا ہے۔ رئیسہ کو کچھ پتہ نہ چلا کہ کیا کھچڑی پک رہی ہے۔ رئیسہ کی عمر ابھی 16 برس تھی۔ اس کی پھوپھو نے اسے بتایا کہ تمہاری شادی میں اپنے سسرال میں ہی کروں گی تاکہ تم سے رابطہ قریب کا رہ سکے۔ رئیسہ کچھ نہ بولی۔ رئیسہ کو تصویر دکھائی لڑکے کی تو رئیسہ نے پوچھا پھوپھو اس کی عمر کتنی ہے؟ تو پھوپھو نے بولی صرف 35 سال۔ بڑی عمر کے لڑکے سے شادی ہو تو وہ قدر بھی کرے گا اور خیال بھی رکھے گا۔ تو رئیسہ چپ کر گئی کہ جو بہتر لگے آپ سب کو۔ رئیسہ کی منگنی ہو گئی اور 3 ماہ بعد شادی کی تاریخ دے دی گئی، پر منگنی پر چچا، تایا، چھوٹے چچا، دونوں پھوپھو سب کا لہجہ ہی رئیسہ سے اکھڑا اکھڑا سا تھا جو رئیسہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ البتہ چچی خوش تھیں کہ منگنی کے بعد بھی سب رئیسہ سے اکھڑے اکھڑے سے بات کرتے۔ رئیسہ کو پوچھنے کی ہمت نہ ہوئی۔ 3 ماہ بعد شادی تھی تو رئیسہ کے لیے جہیز اکٹھا ہونے لگا۔ دادی سے جو بن پایا وہ نئی چیزیں لے آئی۔ دور پار کے رشتہ داروں نے پرانا فرنیچر دیا جو پالش ہو کر آ گیا۔ رئیسہ کی شادی ہو گئی تو اسے پتہ چلا اس کا شوہر نہ صرف عمر میں اس سے بڑا ہے بلکہ کام وغیرہ بھی کچھ نہیں کرتا۔ وہ ایک کبوتر باز ہے اور ہر وقت وہ کبوتروں کی بازیوں کے پیچھے ہی پھرتا ہے۔ کوئی دوست یار پیسے دے دے تو روکھا سوکھا گھر پک جاتا، نہیں تو فاقے۔ اگر رئیسہ کچھ مانگتی تو بری طرح اس کو پیٹ کر رکھ دیتا۔ رئیسہ کی شادی کے 10 سال بعد رئیسہ پر حقیقت کھلی کہ جو ہاتھ چچی کو اس نے دیا تھا اس کے مطابق رئیسہ گھر سے بھاگنے والی تھی۔ چچی نے سارے گھر والوں کو یہی بتایا کہ رئیسہ کے ساتھ والے گھر میں جو لڑکا ہے اس کے ساتھ چکر چل رہا ہے۔ اس نے رئیسہ کو بھگانے کا خط لکھا تھا۔ یہ رئیسہ کو یہ سب پتہ چلا تو رئیسہ چکرا کر رہ گئی۔ چچی نے کتنا بڑا جھوٹ بولا۔ تبھی رئیسہ کی منگنی پر سب کے رویے اس سے خراب تھے۔ شادی پر بھی کچھ ایسا ہی تھا جبکہ چچی خوش واری صدقے جا رہی تھی۔ رئیسہ کو یہ دکھ نہیں تھا کہ اس کی شادی کاشف جیسے نکمے اور اس سے دوگنی عمر کے آدمی کے ساتھ کر دی گئی۔ اسے دکھ تھا کہ کسی نے سچ اس سے پوچھا بھی نہیں اور اتنے بڑے جھوٹ کا اسے بتایا بھی نہیں اور اس کی زندگی برباد کر دی۔ رئیسہ نے اپنی اور اپنے بچوں کی بہتر زندگی کے لیے خود نوکری شروع کر دی۔ آج ڈیوٹی پر جب اس کی کزن کا فون آیا کہ چچی کی سب سے لاڈلی بیٹی چچی کا اور بھابھی کا زیور لے کر گھر سے بھاگ گئی، چچی نے بغیر سوچے سمجھے اپنے حسد میں رئیسہ کو گھر سے نکالنے کے لیے اس پر تہمت لگائی اور بھول گئی کہ بیٹیاں تو اس کی بھی ہیں۔ کیا ہوا اگر رئیسہ کے ماں باپ نہیں؟ اللہ تو اس کا بھی اتنا ہی ہے جتنا باقیوں کا ہے۔ وہ اوپر بیٹھا ہے نا اپنے مظلوم بندوں کا حساب پورا کرنے کے لیے۔ جب وہ حساب برابر کرتا ہے تو وہ صرف انصاف کرتا ہے اور وہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔